हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, क्या आप अपनी जिंदगी ऐसे मुल्क में बदलना चाहेंगे जहां आप एक फोन कॉल पर अपने पड़ोसी, बॉस या साबिका साथी की तनख्वाह तक मालूम कर सकते हैं, जहां गर्मियों में सूरज कभी गुरूब ही नहीं होता और जहां खवातीन इतनी खुद मुख्तार हैं कि आपको दीवाना भी बना दें और आशिक भी। तो दोस्तों, ये मुल्क है स्वीडन, वो जगह जहां टैक्स आपकी आधी कमाई लेकर जाता है, मगर फिर भी ये दुनिया का तीसरा खुशहाल तरीन मुल्क करार पाया है। और आज की इस वीडियो में हम आपको स्वीडन के वो राज बताएंगे जो शायद आपको और कोई नहीं बताता। तो बस आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ऐसे ऐसे राज हैं कि आपके होश उड़ जाएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, सबसे पहले इस मुल्क की कुछ बुनियादी बातों पर बात करते हैं, क्योंकि स्वीडन के आदादो शुमार वाकई ही हैरान कुन है। इस मुल्क का रकबा तकरीबन 4,91,000 मुरब्बा किलोमीटर है, जो जर्मनी मुल्क से भी बड़ा है। मगर यहाँ दिलचस्प बात यह है कि यहाँ पर सिर्फ 1,50,00,000 लोग आबाद हैं। स्पेन में 4.25 करोड़ से ज्यादा लोग हैं, मैक्सिको में 12,80,00,000 से ज्यादा और कोलंबिया में 5 करोड़ से भी ज्यादा हैं। स्वीडन में इतनी जगह है कि आप चल पड़े और मीलों तक कोई इंसान नजर नहीं आएगा। किसी के लिए ये जन्नत है तो किसी के लिए ये तन्हाई का डर है। और ये कम आबादी महज इत्तफाक नहीं, इसके असरात लोगों की जिंदगी, सोच और रवैयों पर भी वाज़िया नजर आते हैं। यहाँ एक और दिलचस्प बात है, स्वीडन 1814 के बाद से किसी भी जंग में शामिल नहीं हुआ, यानी 200 साल से जायद अरसा जब बाकी दुनिया 2 आलमी जंगों और इनकलाबात में तबाह हो रही थी। स्वीडन ने अपनी रकम तालीम, हॉस्पिटल और बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च करने का फैसला किया और इसका नतीजा आज सबके सामने है। साफ सुथरे शहर, बेहतरीन निज़ाम और ऐसा माशरा जो हर 20 साल बाद दोबारा तामीर करने की ज़रूरत महसूस ही नहीं करता। 2024 के आलमी खुशहाली रैंकिंग में स्वीडन दुनिया का तीसरा खुश तरीन मुल्क करार पाया, वो भी 60% टैक्स और 6 माह की तवील सर्दी के बावजूद। कुछ अजीब लगता है, मगर शायद इसी में राज छुपा है जो कोई आपको नहीं बता रहा। इसी इस्तेहकाम की बदौलत आइकिया, वोल्वो, स्पॉटिफाई और H&M जैसी कंपनियां यहाँ पर पैदा हुई। अमन भी एक मुनाफा बख्श कारोबार बन सकता है, मगर इतनी खुशहाली की एक कीमत भी है और वो टैक्स की सूरत में चुकाई जाती है। अगर आप स्वीडन में खुद कारोबार करें तो तैयार रहें, आपकी आमदनी का 50 से 60% तक हुकूमत ले सकती है। जी हाँ, तकरीबन आधी कमाई। बहुत से तारिकीन वतन के लिए ये पहला बड़ा सकाफती झटका हो सकता है, मगर बदले में मुफ्त यूनिवर्सिटी तालीम, सबके लिए सेहत की सहूलियात, ख़ानदानी मराद और एक ऐसा समाजी निज़ाम मिलता है जो वाकई ही काम करता है। ये ऐसा है जैसे महंगा महीना वार सब्सक्रिप्शन हो जिसमें सब कुछ शामिल हो। ये आपके लिए फ़ायदा मंद है या नहीं, ये इस बात पर मुनहिसर है कि आप कहाँ से आ रहे हैं। अब बात करते हैं स्वीडन की लड़कियों की, जिसके बारे में सबसे ज़्यादा तजस्सुस पाया जाता है। स्वीडिश लड़कियों की शोहरत पूरी दुनिया में है और इनमें कुछ हकीकत भी है। खेलों का शौक, जिस्मानी सेहत और खुली फिजा में सरगर्म जिंदगी स्टॉकहोम की किसी भी सड़क पर नजर आ जाती है, मगर असल बात ज़ाहिरी खूबसूरती नहीं बल्कि इनका रवैया है। ये खुद मुख्तार, साफ को और पुरएतमाद नजर आती हैं। कम उम्री से ही अपनी जिंदगी खुद बनाना सीख लेती हैं, किसी के इंतजार में नहीं रहती। यहाँ रिवायती अंदाज में रिश्ते बनाना आम नहीं, इसलिए डेटिंग ऐप्स ज़्यादा फेमस हैं, क्योंकि यहाँ की सकाफत निस्बतन मोहतात और अजनबियों से बातचीत में कम बेतकल्लुफ़ है। यहाँ सनफी बराबरी सिर्फ बातों तक महदूद नहीं बल्कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा है। मर्द और ख़वातीन घर, बच्चों की परवरिश और काम की जिम्मेदारी बराबर बांटते हैं, जो कई दीगर ममालिक में अब भी सिर्फ एक ख्वाब है। यही सब ऐसी ख़वातीन को जन्म देता है जिनके अपने मकासद होते हैं और जिनके पास बगैर मकसद के रिश्ते के लिए बहुत कम वक्त होता है। स्वीडन के लोग इतने सर्द मिजाज हैं जितना कहा जाए। तारिकीन वतन में ये इतना मशहूर रुझान है कि इसे बाकायदा नाम दिया गया है स्वीडिश वॉल, यानी स्वीडिश दीवार। स्वीडन के लोग शाइस्ता, वक्त के पाबंद
اور باعزت مگر خاصے محتاط نظر آتے ہیں۔ کوئی اجنبی ٹرین میں بات نہیں کرتا، نہ کوئی پڑوسی بغیر اطلاع کے چائے پینے آتا ہے۔ ابتدا میں یہ سرد مزاجی لگتی ہے، مگر دراصل یہ ان کی ثقافت ہے۔ ایک بار یہ دیوار عبور ہو جائے تو دوستی مضبوط، وفادار اور دیرپا ہوتی ہے۔ سویڈش لوگ وقتی دوست نہیں رکھتے بلکہ 3 سچے دوست رکھتے ہیں اور انہیں خزانے کی طرح سنبھالتے ہیں۔ اصل چابی صبر اور خلوص ہے، دکھاوا یہاں پر کام نہیں کرتا۔ اب بات کرتے ہیں سویڈن میں رہنے کے اخراجات کی۔ ایک کپ کافی کی قیمت تقریباً 8 یورو، عام کھانا 35 یورو اور اسٹاک ہوم شہر کے مرکز میں 2 کمروں کا اپارٹمنٹ 2000 سے 3500 یورو ماہانہ ہے۔ مگر سب سے حیران کن بات قیمتیں نہیں بلکہ سرکاری اپارٹمنٹ کی ویٹنگ لسٹ ہے جو 20 سال تک جا سکتی ہے۔ سویڈن تقریباً ایک ایسا معاشرہ بن چکا ہے جہاں نقدی تقریباً ختم ہو چکی ہے۔ کئی دکانیں، ریسٹورنٹ اور بازار نقدی پیسے قبول نہیں کرتے۔ ہر ادائیگی کارڈ یا موبائل ایپ سے کی جاتی ہے۔ اگر آپ نقدی لے کر جائیں تو شاید لوگ حیران کن نظروں سے آپ کو دیکھیں گے۔ سویڈن کی سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ سویڈن میں کسی کی بھی تنخواہ عوامی معاملات کا حصہ ہے۔ کوئی بھی ٹیکس ادارے کو کال کر کے اپنے پڑوسی، باس، حتیٰ کہ سابقہ بیوی کی تنخواہ بھی معلوم کر سکتا ہے۔ کئی تارکین وطن کے لیے یہ ایک ثقافتی جھٹکا ہے، مگر سویڈش لوگ اسے شفافیت اور اعتماد کا حصہ مانتے ہیں۔ اور پھر ایک اور اصول جو یہاں کی زندگی پر گہرا اثر رکھتا ہے، جسے لاگن کہا جاتا ہے، یعنی خود کو خاص نہ سمجھنے کا اصول۔ پیغام سیدھا، کسی سے بہتر ہونے کا دعویٰ مت کرو، نہ دکھاوا کرو، نہ زیادہ دولت یا کامیابی کا اظہار کرو۔ جو لوگ ایسی ثقافت سے آتے ہیں جہاں مقام اور دکھاوا اہم ہوتا ہے، ان کے لیے یہ سب مشکل چیزوں میں سے ایک ہے۔ سویڈن کا 69% حصہ جنگلات پر مشتمل ہے۔ دیودار کے درخت، خاموش اور تازہ ہوا۔ آلمان سترین نامی قانون کے تحت کوئی بھی شخص کسی بھی زمین پر، حتیٰ کہ نجی زمین پر بھی چل سکتا ہے، خیمے لگا سکتے ہیں یا پھل اور مشروم چن سکتے ہیں۔ یہاں 2,20,000 سے زائد جزیرے اور ہزاروں جھیلیں کھلی ہیں۔ سب سے خطرناک جانور ریچھ یا بھیڑیا نہیں بلکہ ایک ہرن ہے جو ٹریفک حادثات کی بڑی وجہ ہے۔ سویڈن اپنا کچرا اتنی مہارت سے ری سائیکل کرتا ہے کہ اپنی توانائی پیدا کرنے کے لیے، پلانٹس چلانے کے لیے اسے ناروے، برطانیہ اور دیگر یورپی ممالک سے کچرا درآمد کرنا پڑتا ہے۔ باقی دنیا کچرے سے چھٹکارا پانے کی کوشش کرتی ہے، جبکہ سویڈن اسے قیمتی وسیلہ سمجھتا ہے۔ اسٹاک ہوم شہر 14 جزیروں پر پھیلا ہے جو پلوں سے جڑے ہیں۔ پرانا شہر گملاسٹان کسی یورپی کہانی جیسا لگتا ہے اور چند منٹ کے فاصلے پر جدید اور تخلیقی علاقے ہیں جہاں شمالی یورپ کی سب سے متحرک فنی اور تکنیکی زندگی موجود ہے۔ اب بات کرتے ہیں سویڈن کی ایجادات کی۔ 3 نکاتی سیفٹی بیلٹ سویڈن کی ایجاد ہے۔ پیس میکر بھی، ٹیٹرا پیک بھی اور اسپاٹیفائی۔ سلیکون ویلی کے بعد اسٹاک ہوم دنیا میں فی کس سب سے زیادہ اربوں ڈالر مالیت کی کمپنیاں پیدا کرنے والا شہر ہے۔ دوستو، آخر میں شمالی سویڈن میں گرمیوں میں سورج غروب ہی نہیں ہوتا۔ رات 11 بجے بھی دن جیسی روشنی نظر آتی ہے۔ کچھ لوگوں کے لیے یہ جادوئی ہے تو کچھ کے لیے پریشان کن، مگر سردیوں میں الٹ ہو جاتا ہے۔ دن میں بس چند گھنٹے روشنی ملتی ہے اور ایسی تاریکی آسمان میں سبز، جامنی اور نیلی روشنیاں یعنی قطبی روشنیاں نمودار ہو جاتی ہیں، جیسے کائنات خود مصوری کر رہی ہو۔ یہی شاید سویڈن کی سب سے بڑی تمثیل ہے، ایک ایسا ملک جو کامل نہیں مگر جو اس کے ماحول کو اپنا لے اسے کچھ خاص ضرور دیتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا براعظم یورپ میں بسا ایک حیرت انگیز اور خوشحال ترین ملک سویڈن۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔